ସର୍ବକନିଷ୍ଠ ସହିଦବୀର ବାଜିରାଉତଙ୍କ ମାଟିର ଝିଅ ଋତୁପର୍ଣ୍ଣା ମଣ୍ଡଳ ଯିଏକି ଯୁକ୍ତ ଦୁଇ କଳାରେ ସର୍ବାଧିକ ପାଞ୍ଚଶହ ଅଠଷଠି ନମ୍ବର ରଖି ବର୍ତ୍ତମାନ ରାଜ୍ୟରେ ତୃତୀୟ ସ୍ଥାନ ଅଧିକାର କରିଛନ୍ତି ଯାହାକୁ ନେଇ ବିଭିନ୍ନ ସଂଗଠନ ପକ୍ଷରୁ ତାଙ୍କୁ ଶୁଭେଚ୍ଛାର ସୁଅ ଛୁଟୁଛି ତେବେ ଚାଲନ୍ତୁ ପଚାରି ବୁଝିବା ଏହାକୁ ନେଇ କେତେ ଖୁସି ଅଛନ୍ତି ପାଖରେ ଅଛନ୍ତି ଋତୁପର୍ଣ୍ଣା ଆପଣଙ୍କୁ ଅର୍ଗ ପକ୍ଷରୁ ସ୍ୱାଗତ ଧନ୍ୟବାଦ कन् कत खुसी अहिले जो सफलता बहुत खुसी अहि कि गए स्वप्ति मो भल मर्क र पासपेटा पुरा आुसी जो सफलता पाइले के परिश्रम गरिन्छ आपली सत रु आठ घंटा परिश्रम गर्नुतिक हिँड गरि आठ घंटा परिश्रम आउँछ कन्सिस्टेन्सी सहित डेली पाठ पढुली प्रकाश प्रकाशले प्रतिदिन पाठ पढु अल्प परिश्रम बहुत सफलता पाइन्छ तपाईँ श्रेय कहाँको देव तर श्रेय प्रथमत म भगवान्को दबाबि भगवान भगवान्को बिना इच्छा किनी द्वितीय म टिचर्स म दबाक चाहिँ एक्सपेसिया कोचिंग टीचर्स टिचर्स म कहीँ सो बहुत गाइड गरिन्छ कलेज टिचर्स मिको चाहिँ जति बेला म जहाँ सांगे मते हेल्प गरि तृतीय त म श्रेय बापा चाहिँ को आउँ अजा आईको अजाई मते बहुत लो फील करे कन् लक्ष्य रिर्त आगामी दिन बोली आगामी दिन में मुपक को लक्ष्य रखी को गाइड को जो भूलटा मुझे जमी आउ को पिला नौ तो आउ। न दौरा से गाइड करी आ गए सफल अध्यापक हो पारि आशा रखी कुलश कर भूल था कि मोर टेन्थ मार्क्स एत आसी ना से मोर ही भूल था पिश्रम टे किंतु कितु रे मु बहुत परिश्रम करी मुझारा ଭଉଣୀ ଆଗ୍ରହ ପ୍ରକାଶ କରିଛନ୍ତି ଆଗାମୀ ଦିନରେ ଜଣେ ଅଧ୍ୟାପକ ହୋଇ ସମାଜକୁ ସୁନ୍ଦର ଭାବରେ ଗଢ଼ି ତୋଳିବାର ସେ ସ୍ୱପ୍ନ ଦେଖିଛନ୍ତି ପିତା ଦୀପକ ମଣ୍ଡଳ ମାତା ରଞ୍ଜିତ ରଞ୍ଜିତା ଚୌଧୁରୀଙ୍କର ଯେଉଁ ସ୍ୱପ୍ନ ଥିଲା ତାହାକୁ ସାକାର କରିଛନ୍ତି ସେ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ଆଗକୁ ଆଗକୁ ମାଡ଼ି ଚଲିବେ ବୋଲି ଆମେ ଅର୍ଗସ ନ୍ୟୁଜ୍ ତରଫରୁ ତାଙ୍କୁ ଅଭିନନ୍ଦନ ଜଣାଉଛୁ ଭୁବନରୁ ସରୋଜ କୁମାର ସାହୁ ଅର୍ଗସ ନ୍ୟୁଜ୍ जदि आपंक आम भिड्टे भल लगा तेब आम को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करने को जमा भी तो नहीं